मौत की किताब। ये एक ऐसी किताब है जिसके पढ़ने वाले की मौत हो जाती है। कराची यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी में एक वक्त में ये किताब पड़ी हुई थी, जिसके खोलने पर पूरी लाइब्रेरी में ऐसा ज़लज़ला आया कि इंसान के औसान ख़ता हो जाएं। ये वाक़या शाइस्ता ने हमसे शेयर किया है। वो कहती हैं कि एग्ज़ाम करीब आ गए थे और हमारी तैयारी नामुकम्मल थी। चंद टॉपिक्स रहते थे। हादिया ने बोला, लाइब्रेरी जाकर नोट्स बना लेते हैं ताकि एग्ज़ाम्स के दौरान परेशानी ना हो। मैं और हादिया लाइब्रेरी गए। हादिया नोट्स की तैयारी में लग गई। मैं लाइब्रेरी में बॉक्स देखने लगी। लाइब्रेरी के कोने में बहुत सी पुरानी किताबें रखी गई थी। ऐसे ही सरसरी तौर पर बॉक्स में देखने लगी। अचानक मेरी नज़र एक किताब पर पड़ी जिसका नाम था मौत की किताब। इस किताब को पढ़ने वाला मर जाता है। नाम अजीब सा लगा और थोड़ा सा खौफ भी महसूस हुआ। चूँकि मुझे हॉरर स्टोरीज़ पढ़ने का शौक़ है, तो सोचा जब तक हादिया नोट्स बनाए तब तक इस किताब को पढ़ लूँ। जैसे ही मैंने किताब खोली, यूँ लगा जैसे बहुत सारी बदरूहें मिलकर चीख रही हों। लाइब्रेरी में जैसे ज़लज़ला आ गया, तमाम किताबें धड़म से घिर गई। मैंने घबरा कर हादिया की तरफ देखा और फिर बॉक्स की तरफ, लेकिन ये देखकर मैं हैरान रह गई कि सारे बॉक्स अपनी जगह पर मौजूद हैं। यूँ लगा जैसे कुछ देर पहले वाला मंज़र ख्वाब था। किताब के पहले सफ़े पर लिखा था, ये किताब मौत के देवता ने लिखी है। अक्सा कौन थी? इसको ख़त लिखने वाला जिन किस कबीले से ताल्लुक़ रखता था? पर्पल कलर की लिपस्टिक को जिन्नात मुक़द्दस समझते हैं। इसमें कराची यूनिवर्सिटी में घूमने वाली तमाम ज़िंदा लाशों, पिच्चल परी और चुड़ैलों और जिन्नात के नाम तक मौजूद थे। कब, कौन, कहाँ, किस वजह से मरा था, यह भी लिखा हुआ मौजूद था। किस डिपार्टमेंट के कौन से स्टूडेंट को जिन्नात ने डराया था, यह भी लिखा है। अगर आप जानना चाहते हैं तो आपको किताब मुकम्मल पढ़ना होगी। मैंने दिल में सोचा, आज कराची यूनिवर्सिटी में होने वाले वाक़यात का मौमा हल हो जाएगा। आज सारी हकीकत पता चल जाएगी। सोचते हुए ज़ौक़ शौक़ से अगला सफ़ा देखा, लेकिन वहाँ जो कुछ लिखा था उसे पढ़कर मैं खौफ व हैरत से परेशान हो गई। दूसरे पेज पर हादिया के बारे में लिखा हुआ था कि आज के दिन वो लाइब्रेरी आएगी और शाइस्ता ये मौत की किताब पढ़ेगी। ज़िंदगी में पहली बार मुझे हल्का सा खौफ महसूस हुआ। मैंने फ़ौरन किताब बंद कर ली। थोड़ी देर बाद मेरा खौफ कम हुआ, लेकिन तजस्सुस की वजह से किताब खोल ली। पढ़ तो लूँ आगे क्या लिखा है। कराची शहर आबाद होने की तमाम तर तफसीलात लिखी हुई थी। जिस जगह आज कराची यूनिवर्सिटी बनी हुई है, वहाँ एक छोटा सा गांव था जहाँ लोग बहुत ही कमपुरसी की हालत में ज़िंदगी गुजार रहे थे। गांव के सरपंच एक जालिम वडेरा था जिसने गांव में रहने वालों की ज़िंदगी अजीरन कर रखी थी। एक दिन एक अंग्रेज़ रॉबर्ट नंदीलाल के पास आया और उसे बहुत सारे हीरे जवाहरात का लालच दिया और बोला कि मुझे ये गांव की ज़मीन चाहिए, यहाँ एक फैक्ट्री बनाना चाहता हूँ, बदले में तुम्हें मुँह मांगी कीमत दूँगा। जालिम नंदीलाल ने सोचा, गांव वाले वैसे भी मेरे किसी काम के नहीं, सौदा कर लेता हूँ। नंदीलाल ने रॉबर्ट से डील पक्की कर ली। रॉबर्ट के जाने के बाद नंदी ने अपना मुलाजिम रामू
گاؤں کے لوگوں کے پاس بھیجا کہ اگر گاؤں والوں کو پتہ چلا کہ سرپنچ نے گاؤں کی زمین کا سودا کر لیا تو ان کا کیا ری ایکشن ہوگا۔ گاؤں والوں نے نفرت اور غصے کا اظہار کرتے ہوئے بولنے لگے، اگر نندی لال نے ایسا کیا تو ہم سب حویلی کو آگ لگا دیں گے۔ جسے سن کر نندی لال غصہ ہو گیا، پھر کچھ دیر سوچنے کے بعد اپنے ملازم رامو کاکا سے کہا کہ بہت سارا پیٹرول اکٹھا کرو، مجھے تیل چاہیے۔ اس دن گاؤں میں قیامت کا منظر تھا، کیونکہ نندی لال نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر گاؤں کے ہر گھر میں رات کو آگ لگا دی۔ آگ لگنے کے بعد پورا کا پورا گاؤں جل کر خاک ہو چکا تھا۔ جوان، بچے، عورتیں سب اپنے گھروں کے اندر آگ سے مر چکے تھے۔ اگلی صبح جب سورج نکلا، پورا گاؤں جل کر راکھ ہو چکا تھا اور نندی لال اپنی حویلی کی چھت پر کھڑے ہوئے مسکراتے ہوئے فاتحانہ انداز میں گاؤں کی طرف دیکھ رہا تھا۔ کچھ دن بعد رابرٹ نندی لال کے پاس آیا تو نندی لال نے گاؤں کی زمین خالی کر دی اور رابرٹ کے نام کر دی۔ کچھ دن بعد رابرٹ اپنی بدماش کمپنی لے کر آ گیا اور نندی لال اور اس کے تمام ملازموں سمیت قتل کر دیا گیا۔ سچ کہتے ہیں، برا کرنے والے کے ساتھ برا ہی ہوتا ہے۔ رابرٹ نے گاؤں کی زمین پر کلاجی کے نام سے فیکٹری بنانا شروع کر دی۔ دھیرے دھیرے وہ سنسان جگہ آباد ہوتی گئی۔ سمے تیزی سے گزرتا رہا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ تبدیلیاں ہوتی رہی۔ گاؤں شہر بن گیا۔ 100 سال گزرنے کے بعد کلاجی کا نام بگڑ کر کلاچی بن گیا، جو مزید 200 سال گزرنے کے بعد کراچی بن گیا۔ فیکٹری کسی اور جگہ شفٹ کر دی گئی اور وہ زمین خالی رہ گئی، جس پر بعد میں کراچی یونیورسٹی کی تعمیر شروع کر دی گئی۔ جس جگہ گاؤں تھا اس جگہ اب بھی کراچی یونیورسٹی ہے۔ شام ہونے کے بعد گاؤں والوں کی آتمائیں ابھی بھٹکتی ہیں۔ سر کٹی لاشیں، چڑیل اور جنات یونیورسٹی میں پڑھنے والے اسٹوڈنٹس کو اب بھی ڈرانے آتے ہیں۔ کراچی یونیورسٹی میں شام کی کلاسز لینے والے تمام اسٹوڈنٹس کے ساتھ ہونے والے واقعات اس کہانی کے گواہ ہیں۔ کتاب پڑھنے میں اتنی مگن تھی کہ ہادیہ کو بھول ہی گئی۔ ہوش تب آیا جب ہادیہ نے کہا، نوٹس مکمل کر دیے، چلو گھر چلتے ہیں۔ شائستہ، یہ تم کیا پڑھ رہی ہو؟ اس نے میرے ہاتھ میں موت کی کتاب دیکھتے ہوئے کہا۔ اس نے جلدی سے میرے ہاتھ سے کتاب چھین لی اور اپنے بیگ سے لائٹر نکال کر آگ لگا دی۔ شائستہ پوری کتاب پڑھ نہ سکی، اس لیے شاید آج بھی وہ زندہ ہے۔